बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबियुल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं हूँ सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लाज़वाल पैगाम। अजीज़ व्यूअर्स, अल्लाह ताला हमें शर से महफूज फरमाए, आमीन। मैं आपके सामने जो नया सिलसिला मैंने शुरू किया है अलामात क़यामत के तहत, आज मैं उसके तहत आपके सामने मज़ीद तज़किरा करूँगा। तो आइए चलते हैं अलामात क़यामत के सिलसिले में। झूठे नबी होंगे। हज़रत सोबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मेरी उम्मत में तलवार रख दी जाएगी, यानी उम्मत आपस में खाना जंगी करने लगेगी, तो क़यामत तक तलवार चलती रहेगी और क़यामत इस वक्त तक कायम न होगी जब तक मेरी उम्मत के बहुत से कबीले मुशरिकीन में दाखिल ना हो जाएं, और जब तक मेरी उम्मत के बहुत से कबीले बुतों को ना पूजें। फिर फरमाया कि बिलाशुबा मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब होंगे, जिनमें से हर एक अपने को नबी बतलाएगा, हालांकि मैं खातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं हो सकता। आगे फरमाते हैं, जालिम को जालिम कहना, नेकी की राह बताना और बुराइयों से रोकना छूट जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि जब तू मेरी उम्मत को इस हाल में देखेगा कि जालिम को जालिम कहने से डरने लगे, तो उनसे रुखसत हो जाना, यानी उनकी मजलिसों और महफिलों में शिरकत ना करना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आगे है, नंगी औरतें मर्दों को अपनी तरफ माइल करेंगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दोज़खियों के 2 गिरोह पैदा होने वाले हैं, जिन्हें मैंने नहीं देखा क्योंकि वो अभी पैदा नहीं हुए। फिर इसकी तशरीह करते हुए फरमाया कि एक गिरोह तो ऐसा पैदा होगा जो बैलों की दुम की तरह लंबे लंबे कोड़े लिए फिरेंगे और उनसे लोगों को मारा करेंगे, सुबह शाम अल्लाह के गुस्सा और नाराज़गी और लानत में फिरा करेंगे। दूसरा गिरोह वो ऐसी औरतों का पैदा होगा जो कपड़े पहने हुए भी नंगी ही होंगी, गैर मर्दों को अपनी तरफ माइल करेंगी और ख़ुद भी उनकी तरफ माइल होंगी। इनके सर ऊँटों की झुकी हुई पुश्तों की तरह होंगे, न जन्नत में दाखिल होंगी न जन्नत की खुशबू सूंघेंगी, हालांकि बिला शक व शुबा इसकी खुशबू इतनी दूर से, यानी बरसा बरस की मुसाफत से आती है। इस हदीस में 2 पेशीन गोइयाँ मज़कूर हैं। एक जालिम गिरोह के बारे में है कि कुछ लोग कोड़े लिए फेरेंगे और लोगों को उनसे पीटा करेंगे, यानी इक़्तिदार के नशा में ज़ईफ़ों और बेकसों पर जुल्म करेंगे और बिलावजह ख़्वामख़्वा आम पब्लिक को सताएंगे। दूसरी पेशीन गोई औरतों के हक़ में इरशाद फरमाई है कि आइंदा ज़माना में ऐसी औरतें मौजूद होंगी जो कपड़े पहने हुए होंगी लेकिन फिर भी नंगी होंगी, यानी इस कदर बारीक कपड़े पहनेंगी कि उनके पहनने से जिस्म छुपाने का फ़ायदा हासिल ना होगा, या कपड़ा बारीक तो ना होगा मगर चुस्त होने और बदन की साख्त पर कस जाने की वजह से इसका पहनना और ना पहनना बराबर होगा। बदन पर कपड़ा होने और इसके बावजूद भी नंगा होने की एक सूरत यह भी है कि बदन पर सिर्फ थोड़ा सा कपड़ा हो और बदन का बेशतर हिस्सा और खुसूसन वो अज़ा खुले रहें जिनको बाहया औरतें
غیر مردوں سے چھپاتی ہیں۔ پھر فرمایا یہ عورتیں غیر مردوں کو اپنی طرف مائل کریں گی اور خود ان کی طرف مائل ہوں گی، یعنی ننگا ہونے کا رواج مفلسی کی وجہ سے نہ ہوگا، بلکہ ان کی نیت مردوں کو بدن دکھانا اور ان کا دل لبھانا مقصود ہوگا۔ اور لبھانے کا دوسرا طریقہ یہ اختیار کریں گی کہ اپنے سروں کو جو دوپٹوں سے خالی ہوں گی مٹکا کر چلیں گی، جس طرح اونٹ کی پشت کا بالائی حصہ تیز رفتاری کے وقت زمین کی طرف جھکا کرتا ہے۔ اونٹ کی پشت سے تشبیہ دینے سے یہ بھی بتایا کہ بال پھلا پھلا کر اپنے سروں کو موٹا کریں گی۔ پھر فرمایا کہ ایسی عورتیں جنت میں داخل نہ ہوں گی بلکہ اس کی خوشبو تک نہ سونگھ سکیں گی۔ شریعت اسلامیہ نے زنا کاری سے بھی روکا ہے اور ایسی چیزوں سے بھی روکا ہے جو زنا کی طرف بلانے والی ہیں، حتیٰ کہ اس کو بھی زنا فرمایا ہے کہ کوئی عورت تیز خوشبو لگا کر مردوں پر اس لیے گزرے کہ مرد اس کی خوشبو سونگھ لے۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ سرخ آندھی اور زلزلے آئیں گے اور صورتیں مسخ ہو جائیں گی اور آسمان سے پتھر برسیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مال غنیمت کو گھر کی دولت سمجھا جانے لگے اور امانت غنیمت سمجھ کر دبا لی جایا کریں اور زکوٰۃ کو تاوان سمجھا جانے لگے اور دینی تعلیم دنیا کے لیے حاصل کی جائے اور انسان اپنی بیوی کی اطاعت کرنے لگے اور ماں کو ستائے اور دوست کو قریب کرے اور باپ کو دور کرے، مسجدوں میں دنیا کی باتوں کا شور ہونے لگے، قبیلہ خاندان کے سردار بد دین لوگ بن جائیں، کمینے قوم کے سردار ہو جائیں، انسان کی عزت اس لیے کی جائے تاکہ وہ شرارت نہ پھیلاوے، یعنی خوف کی وجہ سے گانے بجانے والی عورتیں اور گانے بجانے کے سامان کی کثرت ہو جائے، شرابیں پی جانے لگے اور بعد میں آنے والے لوگ امت کے پچھلے نیک لوگوں پر لعنت کرنے لگے۔ تو اس زمانہ میں سرخ آندھی اور زلزلوں کا انتظار کرو، زمین میں دھنس جانے اور صورتیں مسخ ہو جانے اور آسمان سے پتھر برسنے کے بھی منتظر رہو، اور ان عذابوں کے ساتھ دوسری نشانیوں کا بھی انتظار کرو جو پے در پے اس طرح ظاہر ہوں گی جیسے کسی لڑی کا دھاگا ٹوٹ جائے اور پے در پے دانے گرنے لگے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ تعالی ہمیں ان فتنوں سے محفوظ فرمائے اور اپنی حفظ و مان میں رکھے۔ آئندہ واقعے تک اور تذکرہ تک میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔